अचानक परिया की नजर इस तबूत पर पड़ी जो मजबूत जंजीरों से बंधा हुआ था। तो इसने इसे खोलने के लिए कहा तो सब वहां इकट्ठे होके और तबूत को खोलने की चाह करने लगे। मैंने इन्हें समझाया कि इसे ना खोलो, पता नहीं क्या चीज हो इसमें जो हमारे लिए नुकसान का बाइस बने। तो वो सब मेरा मजाक उड़ाने लगे और बोले भगवान दास ऐसा कुछ भी नहीं होगा जैसे तुम सोच रहे हो। खैर मेरे मना करने के बावजूद इन्होंने ताला तोड़ दिया और फिर जैसे ही ताला टूटा तो हर तरफ अंधेरा छा गया। बिजली जोर जोर से कड़कने लगी और बादल जोर जोर से धूम मचाने लगे जैसे बहुत कुछ गलत हो गया हो। तभी जंजीरें अपने आप तबूत से हटने लगी और फिर तबूत का ढक्कन ऊपर को उठा तो अचानक एक खौफनाक बला तबूत से बाहर निकली। इसने बाहर निकलते ही परिया पर छलांग लगाई और फिर एक एक करके सबको मार डाला और इनका खून मेरे सामने पी गया। भगवान दास की सारी दास्तान सुनने के बाद हमने इसे पंडित जी का कहा हुआ सब कुछ बताया तो वो शैतान को निस्तो नबूद करने के लिए राजी हो गया और फिर बोला मैं अपने दोस्तों के खून का बदला इस बला से जरूर लूंगा। और फिर हम मियाँ बीवी ने वहां से भगवान दास को काले पहाड़ों की तरफ रवाना कर दिया। भगवान दास जब हमसे रुखसत हुआ तो उस वक्त सुबह होने को थी, बस आज का दिन था इसे काले पहाड़ों तक पहुंचने के लिए और फिर वहां जाकर वो हथियार यानी कुल्हाड़ी हासिल करनी थी जिससे उस शैतान को खत्म किया जा सकता था। पंडित जी ने कहा था कि 2 दिन बाद वो रात आने वाली है और कल वो रात आ रही थी। क़यामत की रात और आज और कल का दिन भगवान दास को अपना इम्तिहान देने में पूरा करना था। काले पहाड़ों पर पहुंचते पहुंचते इसे शाम के 5 बज गए। भगवान दास ने बताया था कि वो जंगल जिसके पार वो पहाड़ मौजूद थे बल्कि काला पहाड़ था, बिल्कुल काला पहाड़ था। काले पहाड़ों में दिन के वक्त भी अंधेरा था। भगवान दास को एक वक्त तो लगा कि वो वहां से भाग जाए, लेकिन फिर शैतान का ख्याल आते ही वो आगे बढ़ा और पहाड़ों का रुख किया। इन पहाड़ों में एक बड़ा गार मौजूद था और भगवान दास इस गार में दाखिल हो गया। वो सिर्फ गार नहीं बल्कि इसमें तो एक और जंगल आबाद था। जैसे एक कमरे से दूसरे कमरे में जाने का रास्ता दरवाजा होता, बिल्कुल वैसे इस गार के पार भी जंगल था, लेकिन वो जंगल काला नहीं था। ऐसा लगता था कि वो कोई तिलिस्मी दुनिया हो। हर दरख्त पर इसके रंग के परिंदे बैठे थे जो कि भगवान दास को देखकर आपस में बातें कर रहे थे। भगवान दास उन दरख्तों को देखकर बहुत मुतासर हुआ। दरख्तों पर बेशुमार किस्म किस्म के फल लगे पड़े थे। इन फलों को देखकर इसका दिल लचलाया और इसने फल तोड़ने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया कि इतने में गैबी आवाज सुनाई दी, खबरदार फलों को हाथ ना लगाना वरना जलकर खाक हो जाओगे। और फिर भगवान दास फल तोड़ने से मुख्तात हो गया। इसके बाद कोई आवाज ना आई और फिर वो काला कुआं तलाश करने लगा। वक्त तेजी से गुजरता जा रहा था। टाइम देखा तो रात के 10 बज रहे थे और थक कर एक जगह भगवान दास टेक लगाकर बैठ गया तो वो जगह इसे ठंडी ठंडी महसूस हुई जहां इसने टेक लगाई थी। इस ख्याल के आते ही इसकी आंखें चमक गई तो वो जल्दी से उठा तो ये कुआं ही था जिसके साथ इसने टेक लगाई थी। इसने कुएं को चारों तरफ से देखा, वो भी बिल्कुल स्याह था। इसने कुएं के बाएं साइड पर खुदाई शुरू कर दी, लेकिन वहां दूर दूर तक कोई चीज नजर आने के चांस नहीं थे। आखिर वो 2 घंटे की मेहनत के बाद इसे एक चमकती हुई कुल्हाड़ी नजर आ गई तो इसने जल्दी से कुल्हाड़ी उठा ली और कुएं से पानी लेने के लिए कुएं को हाथ लगाता। वहां पर एक खौफनाक सेब सामने आ गया और आते ही भगवान दास से बोला, तुम तब तक कुएं का पानी हासिल नहीं कर सकते जब तक मेरे 2 सवालों के जवाब ठीक ठीक ना दो, और अगर एक भी जवाब गलत हुआ तो तुम इसी वक्त आग की लपेट में हो जाओगे। भगवान दास ने इससे कहा, पूछो सवाल, मैं इसका जवाब दूंगा। हाँ तो फिर तैयार हो जाओ मेरे पहले सवाल के लिए। सेब ने कहा, ताकि इससे मैं तुम्हारी अक्लमंदी का अंदाजा लगाऊंगा। हाँ ठीक है, पूछो अपना पहला सवाल। सेब बोला, मेरा पहला सवाल है कि वो कौन से 3 कांटे हैं जो इंसान अपने पास रखता है लेकिन वो इससे छूटते नहीं। पूछो मेरा पहला सवाल तो जानो। ये कहकर काला सेब मुसलसल कह के लगाने लग गया और भगवान दास सोचने लगा कि ऐसे कौन से कांटे हैं जो इंसान पास रखता है और वो इससे छूटते नहीं। ये सोचते सोचते भगवान दास ने जैसे अपने हाथ को सर पर फेरने के लिए उठाया तो
تو اس کا دھیان اپنی گڑی پر گیا جو اس نے کلائی میں باندھ رکھی تھی۔ گڑی کے 3 کانٹے دیکھ کر بھگوان خوشی سے جھوم اٹھا۔ یہی تو 3 کانٹے ہیں جو انسان اپنے ساتھ رکھتا ہے اور وہ اسے چبھتے نہیں۔ اس نے سیب سے کہا، میں نے جواب سوچ لیا ہے، اور وہ کانٹے جو انسان اپنے ساتھ رکھتا اور وہ اسے نقصان نہیں پہنچاتے، وہ ہیں گڑی کے کانٹے جسے ہم اپنی کلائی پر باندھتے ہیں۔ واہ کیا بات ہے، تمہارا جواب بالکل درست ہے۔ اب اپنا اگلا سوال جلدی سے پوچھو، بھگوان داس نے سوال کیا۔ ٹھیک ہے، سنو میرا دوسرا سوال، اب پتا چلے گا کہ تم کتنے ذہین ہو۔ پرتھوی کا سب سے سخت پتھر کون سا ہے؟ یہ سن کر بھگوان داس سوچ میں پڑ گیا۔ اس کی آنکھیں بند ہو گئی کہ فوراً اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ ابھری اور بولا، پرتھوی کا سب سے سخت پتھر ہیرا ہے۔ اور یہ سنتے سیب اپنا سر ہلانے لگا، پھر بولا، تمہارا جواب بالکل صحیح ہے، تم بہت ذہین ہو، بالکل درست جواب دیا تم نے، اب یہ پانی تم لے سکتے ہو۔ تو بھگوان داس نے جلدی سے کلہاڑی کو پانی سے دھویا اور جلدی سے واپسی کی راہ لی۔ واپسی پر وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا، وہاں پر پہلے جیسا کچھ بھی نہیں تھا۔ بھگوان داس نے سوچا، شاید میں راستہ بھول تو نہیں گیا۔ خیر، بھگوان داس اپنی راہ پر چلتا ہوا آگے بڑھتا رہا اور پھر صبح کے 9 بجے وہ غار سے باہر کالے جنگل اور پہاڑوں کے بیچ آ گیا۔ جنگل اور پہاڑوں کو اس نے پار کر لیا اور جب جنگل سے نکلا تو شام کے سائے پھیل رہے تھے۔ پھر اس نے سوچا کہ میں شیطان کی تلاش میں نکل جاؤں اور وقت پر اسے تلاش کر کے لوگوں کو اس شیطان سے بچا سکوں اور اپنے دوستوں کا بدلہ لے سکوں۔ پھر بھگوان داس سب سے پہلے شیطانی حویلی گیا اور شیطان کو ہر جگہ ڈھونڈا، پر وہ شیطان حویلی میں نہیں تھا، تو وہ حویلی سے باہر نکل آیا۔ بھگوان داس کو پتا نہ تھا کہ اب وہ شیطان کہاں ہوگا۔ ٹائم تیزی سے گزرتا جا رہا تھا۔ اس نے گھڑی میں دیکھا تو 9 بج رہے تھے، یعنی کہ 3 گھنٹے باقی تھے اماوس کی رات ہونے میں، اور اسے ان 3 گھنٹوں میں اس شیطان کو ڈھونڈ کر مارنا تھا۔ وہ حویلی سے نکل کر راستے پر چلتا جا رہا تھا۔ ہر طرف ہو کا عالم تھا، گہری خاموشی ہر طرف چھائی ہوئی تھی۔ بس اس کے ذہن میں صرف یہ خیال تھا کہ کاش وہ شیطان مجھے مل جائے۔ تبھی بھگوان داس کو اپنے پیچھے سے آواز آئی، رک جاؤ بھگوان داس۔ تو اس نے مڑ کر دیکھا کہ اس کے سامنے ایک سادھو کھڑا تھا۔ بھگوان داس اس سے کچھ پوچھتا کہ وہ سادھو پہلے ہی بول پڑا، بیٹا وہ شیطان تمہیں اس حویلی میں ملے گا، اس حویلی کے آخری کمرے میں الماری کے پیچھے ایک دروازہ ہے۔ اس الماری کو پلٹا کر وہ دروازہ کھولنا تو ایک راستہ سامنے آئے گا، اس پر چلتے جانا، آگے ایک غار ہوگا، بس تمہیں اس شیطان کا ایک بڑا بت نظر آئے گا، اس بت کے پاس وہ شیطان بھی مل جائے گا، اماوس کا شیطان، لیکن اسے مارنے سے پہلے تمہیں اس بت کو اس کلہاڑی سے توڑنا ہے، اس کے بعد اس شیطان پر وار کرنا، لیکن وہ شیطان تب ہی مرے گا جب اس کی تیسری آنکھ پر اس کلہاڑی سے وار ہو، ورنہ اس کا اثر ختم ہو جائے گا۔ اس کی تیسری آنکھ جو اس کے ماتھے پر موجود ہے، اس کی طاقت اسی میں ہے۔ اب جاؤ، وقت بہت تھوڑا رہ گیا ہے، ایسا نہ ہو کہ بنا چاند کے یہ رات چلی جائے اور پھر پتہ نہیں کب آئے گی، اور تب تک یہ شیطان لوگوں کو ختم کر دے گا۔ اب تم جلدی جاؤ۔ اور بھگوان داس جلدی سے وہاں سے دوڑتا ہوا واپس حویلی میں آیا اور پھر حویلی کے آخری کمرے میں جا کر اس الماری کو پلٹایا تو سچ میں پیچھے ایک دروازہ تھا۔ اس نے دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوا۔ ایک راہ داری تھی جس پر سبز رنگ کی ہلکی ہلکی روشنی تھی۔ خیر، بھگوان داس اس روشنی میں آگے بڑھتا گیا اور پھر یہ راہ داری سیڑھیوں پر جا کر ختم ہو گئی۔ تقریباً 30 سیڑھیاں اترنے کے بعد وہ ایک کمرے میں موجود تھا۔ اس کمرے سے خون اور گوشت کی بدبو کی وجہ سے اس کی طبیعت خراب ہونے لگی، لیکن وہ ہمت کر کے آگے بڑھا تو وہاں پر شیطان کا ایک بہت بڑا اور بھیانک بت نظر آیا۔ تو بھگوان داس نے سب سے پہلے بڑے بت کو توڑنے کا فیصلہ کیا۔ موقع غنیمت جانتے ہوئے جیسے وہ اس بت کی طرف بڑھا تو اس کمرے کی چھت پر ایک سوراخ تھا، اتنا کہ جس سے چاند کی روشنی کمرے میں آ سکے۔ بھگوان داس نے ایک ہی وار میں اس بت کی گردن اس کے تن سے الگ کر دی اور پھر اس ٹوٹی ہوئی گردن کو اس شیطان کے آنے سے پہلے چھپا دیا اور بت کو بھی۔ اتنے میں راہ داری سے آواز آئی اور بھگوان داس کو لگا کہ کوئی آ رہا ہے۔ بہرحال وہ شیطان کسی لڑکے کو لیے ہوئے اس کمرے میں داخل ہوا۔ بت کی طرف اس کا دھیان نہ گیا اور اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔
इससे भगवान दास की मौजूदगी का भी एहसास न हुआ। खैर अब भगवान दास ने इस लड़के को इस शैतान से बचाना था, तो इसने टाइम देखा तो 12 बजने में 5 मिनट रह गए थे, यानी अब जो भी करना था जल्दी करना था। शैतान ने लड़के को फर्श पर रखा और आलती पालती मारकर इस लड़के के सामने बैठ गया। उस लड़के को उसने बड़े बुत के सामने लटाया हुआ था और फिर वो उस सुराख की तरफ देखकर परेशान निगाहों से नीचे देखने लगा, क्योंकि इसे ये रात डलने का इंतजार था। फिर वो कुछ पढ़ने लगा। अब आखिरी 3 मिनट बाकी थे। भगवान दास ने जैसे ही इससे अमल में मसरूफ पाया तो अपनी जगह से उठकर इसके सामने खड़ा हो गया। वो शैतान अपनी आंखें बंद किए हुए था और फिर भगवान दास ने आओ देखा न था और तेज कुल्हाड़ी शैतान की आंख पर जोर से मार दी। कुल्हाड़ी के लगते ही वो शैतान उठकर पूरे कमरे में चक्कर लगाने लग गया और चीखने चिल्लाने लगा और फिर इसे आग ने अपनी लपेट में ले लिया और देखते ही देखते कमरे में इसकी राख मौजूद थी। थोड़ी देर के बाद भगवान दास ने वो राख उठाई, एक डब्बे में डाली और साथ ही वो कुल्हाड़ी और लड़के को अपने कंधे पर उठाया और कमरे से बाहर दौड़ लगा दी। भगवान दास के वहां से निकलते वो सारे बुत एक धमाके के साथ फर्श पर गिरकर टूट गए और आहिस्ता आहिस्ता हवेली मस्मार हो गई। फिर वो लड़के को होश में लाया और फिर दोनों जल्दी जल्दी वहां से बाहर आ गए। इसी दरमियान पूरी हवेली टूटकर खंडर बन गई। भगवान दास ने इस लड़के को साथ लिया और फिर भगवान दास ने जंगल में ही एक गड्ढा खोदकर वो दोनों चीजें इसमें डाल दी और जमीन बराबर कर दी। भगवान दास ने लड़के को घर छोड़ा और खुद भी अपने घर पहुंचा। थकन से वो चूर चूर था। इसकी हालत बहुत खराब थी। इसकी माँ पार्वल ने जल्दी से पानी गर्म किया तो वो वॉशरूम में घुस गया। नहाकर वहां से बाहर निकला तो अपने अंदर राहत महसूस कर रहा था। जब इसे कुछ सुकून मिला तो इसने माता पिता से इस वाक़े के मुतालिक पूछा तो उसके पिता ने बताया, बेटा दरअसल वो शैतान था जो कि हम लोगों के पीछे पड़ गया था और साथ ही दीगर लोगों को भी जान से मारकर उनका खून पी जाता था। तो पंडित जी ने इसका हल यही बताया कि इसका खात्मा तुम्हारे हाथों होगा। खैर उसका खात्मा हो गया और हम सब लोगों की जान बच गई। इसके साथ ही अब मुझे दें इजाजत, मिलते हैं इंशाल्लाह एक न्यू कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।